जागना और अल्लाह के लिए गिड़गिड़ाना, रोना, अल्लाह की यहां इसकी बड़ी कीमत है। इसलिए बात अल्लाह वाले थे इस दुनिया से रुखसत होने से पहले कह रहे थे, अपने आप को वसीयत की और कह रहे थे कि देखो मेरी फला रातें, मेरी फला नेकी, मेरा फला लम्हा मेरे पास है, मैं अल्लाह को दिखाऊंगा कि अल्लाह ये मेरी नेकी है जो महज तेरे लिए, फकत तेरे लिए, इसके अलावा कोई मेरे पास दलील नहीं, फकत तेरे लिए। बाज अल्लाह वाले तो यहां तक है कि मेरा अल्लाह मुझसे पूछेगा क्या लाया, मैं अपने इस मुरीद को पेश कर दूंगा, मौला मैं ये लाया। कि ये मेरा मुरीद वो है जिसने जी भर के तुझको राजी किया, इसके दिन भी, इसकी रातें भी, इसकी सुबह भी, इसकी शामें भी वो थी जो तुझे राजी करने के लिए थी। बाद वालिदैन के बारे में यहां तक आया, अपनी औलाद को पेश किया, बेटी या बेटे को, या मौला मैं ये लाया हूं, अगर तो तेरी बारगाह में ये कबूल है फिर इसके तोफैल मुझे भी माफ कर। और फिर ये मजमे जहां आप बैठे हैं और पूरी दुनिया, कहीं सुबह, कहीं शाम, कहीं रात, कहीं लम्हे, कहीं पूरी दुनिया हमारे साथ है, इनका गिड़गिड़ाना, इज्तिमाई मांगना, आपने रात का एक बहुत हिस्सा अल्लाह को दिया है, उसकी यादों को दिया है, और अल्लाह के बंदों और उम्मत की मग़फ़िरत के लिए गिड़गिड़ाए हैं, उनकी बख्शिश के लिए गिड़गिड़ाए हैं, उनकी राहत के लिए गिड़गिड़ाए हैं। अल्लाह उम्मत के लिए खुशहालियां पैदा फरमा, उनके रिज़्क़, उनके दौलत, उनके माल, ये आप उनकी राहत के लिए गिड़गिड़ाए हैं, उनकी राहत के लिए। अल्लाह के यहाँ ये बहुत बड़ी कीमत रखता है, अल्लाह के यहाँ इसका बहुत बड़ा अजर है, बहुत बड़ा अजर, बहुत बड़ा अजर कि मेरा बंदा अपनी जात को, अपने घर को, अपनी जान को नहीं रो रहा, ये तो मेरा बंदा मेरे बंदों के लिए रो रहा है। और जो मैं बंदों को सबसे ज्यादा महबूब रखता हूं और वो बंदे जिनसे मुझे मोहब्बत है, और वो बंदे जिसके लिए मैं अपने हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को क़यामत के दिन शफाअत का हक दूंगा, बहाने हैं मेरी बख्शिश के, मेरी इनायत के, मेरी अता के, मेरी करीमी के। आज आप उन लम्हों को कैश कर रहे हैं और इन लम्हों को कैश करके फिर नस्लें जिंदगी भर ऐश करती हैं दौलत पे, रिस्क पे, सेहत पे, अता पे और कब्रों पे, दुनिया भी आखिरत। क्योंकि बाज घड़ियां, बाज दमे ऐसे होते हैं बंदा मग़फ़िरत के दरवाजे भी खुलवा लेता है, बख्शिश के दरवाजे भी खुलवा लेता है, और रिस्क और वुसअत और बरकत और आफियत के दरवाजे भी खुलवा लेता है। बे औलाद है तो औलाद दे लेता है, बेघर है तो घर दे लेता है, बेरिस्क है तो रिस्क ले लेता है, रांदा दरगाह है, दर दर की ठोकरें खा रहा है। तो अल्लाह कहता है अच्छा मुझसे बड़ा सहारा कोई नहीं है, मुझसे बड़ा रास्ता कोई नहीं है,
मुझसे बड़ी छांव कोई नहीं है। ये वो लम्हे हैं, ये वो घड़ियां हैं, ये वो साआतें हैं। इन लम्हों, इन घड़ियों, इन सातों में सबसे पहले ये फैसला करें कि आज के बाद मौला तुझे ही राजी करना है, और अपनी जिंदगी में जितनी हो सकी है नाफरमानियां, उसके बाद नहीं करूंगा, नहीं करूंगा, नहीं करूंगा। मेरी तौबा है कबूल कर ले, मेरी तौबा है कबूल कर ले, मेरी तौबा है कबूल कर ले। इसे कहते हैं नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक, नस्तगफिरुका व नतूबु। मेरी तौबा है कबूल कर ले, कबूल कर ले। हमारी जिंदगी में सारा निजाम बख्शिश का निजाम, उसकी अताएं, उसकी शफकतें, उसकी मेहरबानियां, ये सब आज आप खुशकिस्मत हैं, आपको तस्बीह खाना नसीब हुआ। कुछ तन्हाइयां, कुछ उससे बातें, कुछ उससे राजो नियाज नसीब हुए। यही मेरा रब चाहता है कि मेरे बंदे कुछ मुझसे बातें, कुछ राजो नियाज, कुछ मेरे लिए वक्त निकाल। तेरे लिए, अपने अलावा सबके लिए वक्त है। हम कितने घंटों, मैंने लोगों को देखा मोबाइल पे बैठे हैं, कितने घंटों थकते नहीं। कुछ लम्हे ऐसे हों जो अल्लाह की तलाश में हों, जो अल्लाह की तलाश में, फकत अल्लाह की तलाश में। आज के वो लम्हे आपकी मुबारक लम्हे हैं, आपकी बाबरकत साआतें हैं। आपको मुबारक और बाबरकत साआतें हों कि आज ये चंद लम्हे आपने सिर्फ अल्लाह को दिए हैं, सिर्फ अल्लाह को दिए हैं, सिर्फ अल्लाह को। क्या ख्याल है? ये सच है? बोले बोले। ऊंगे नहीं, मिलने का वक्त है। कहीं ऐसा न हो ऊंगते और सोते हुए बर्तन ऊंधा हो जाए, बारिशें बड़ी होती रहें और खुदा ना खास्ता एक कतरा भी अंदर न जाए। न ऊंगना, ख्याल करो। आज की रात आपको अल्लाह ने दी है, आज के लम्हे आपको अल्लाह ने दिए हैं। आपने मयस्सर को मुअस्सर बनाया है, मौजूद था उसको कीमती बना लिया, और आज के लम्हात में आपने सारे लम्हे अल्लाह को दिए हैं, अल्लाह के लिए किए हैं, अल्लाह को दिए हैं, अल्लाह के लिए किए हैं। ये जो अल्लाह को लम्हे देने हैं और अल्लाह के लिए है, यही मेरा अल्लाह चाहता है। अब एक मैं आपको खुशखबरी भी सुना रहा हूं, खतरनाक बात भी सुना रहा हूं। जब बंदा अल्लाह के लिए कुछ नहीं करता और अल्लाह को वक्त नहीं देता, फिर रब कोई हड्डियां तोड़ देता है, कोई हादसे कर देता है, बिस्तर पे डाल के कहते हैं अब मुझसे बातें कर, या जेल में डाल, या किसी अज़ाब, किसी आज़माइश, किसी तकलीफ, आखिरी दर्जे का कोई फंदा, कहते अब मुझसे बातें कर। क्यों? मुझे यही बातें चाहिए, यही लम्हे चाहिए। और जब बंदा इन रातों, इन लम्हों में बगैर किसी फंदे, बगैर किसी हड्डी टूटने, बगैर किसी हादसे के अल्लाह से बातें करता है,
تو اللہ کہتے ہیں بڑی آفت آنے والی تھی، جو میں تجھ سے باتیں کروانا چاہتا تھا تو نے کر لی، میں نے آفت ٹال دی۔ سبحان، میں نے یہی باتیں تجھ سے کروانی تھی، تجھ سے یہی تنہائیاں ہی لینی تھی، تجھ سے یہی لمحے ہی لینے تھے، میری چاہت یہی تھی۔ آجا پھر، اب میں نے تجھ سے سارے لمحے، ساری چیزیں، سب کچھ ہٹا دیے، اب تو مجھ سے باتیں کر۔ مجبور ہو کے نہیں، مسرور ہو کے، خوش ہو کے۔ وہ جو لمحے تھے وہ مجبوری کے لمحے تھے، وہ جیل کی شکل میں، بیماری کی شکل میں، بستر میں پڑا ہوا ہے، عاجز ہے، بیکار ہے، بے بس ہے، اب اللہ سے باتیں ہیں، وہ بھی اللہ کے ہاں قبول ہے، کہیں ایسا نہیں ہے۔ لیکن جب بندہ مجبور نہ ہو، آپ چاہے ایک پل میں جائیں، باہر پھریں، سو جائیں، ایسی راہوں میں جائیں جو اللہ کی ناپسندیدہ راہیں ہیں، سارا کچھ کر لیں، جب بندہ بے بس نہ ہو اور اپنے آپ کو اللہ کے لیے بے بس کر لے، جیسے آپ تسبیح خانے میں اللہ کے لیے اپنے آپ کو بے بس کر لیا، اپنے آپ کو اللہ کے لیے بے بس کر لیا، اللہ کے لیے، صرف اللہ کے لیے۔ مولا میں اپنے آپ کو تیرے لیے بے بس کر رہا ہوں، اس کی مزدوری بھی تجھ سے لوں گا، اس کا بھاڑا بھی تجھ سے لوں گا، اس کی اجرت بھی تجھ سے لوں گا، اس کی قیمت بھی تجھ سے لوں گا۔ جب بندے نے اپنے آپ کو اللہ کے لیے بے بس کر لیا، اس پہ میرا رب وہ عذاب ہٹا دیتا ہے جو اس کی تقدیر میں لکھا ہے، جو لوح میں لکھا ہے، جو قلم کے ساتھ لکھا ہے، وہ ہٹا دیتا ہے کہ تجھے میں نے ایک وقت میں یہ کرنا تھا اور یہ کرنا تھا اور یہ کرنا تھا۔ حتیٰ کہ یہاں تک بتاؤں، بعض قدم ایسے اٹھتے ہیں، لکھ لیں میری بات کو، سوچ لیں میری بات کو، غور کریے گا اس فقیر کی بات کو، بعض قدم ایسے اٹھتے ہیں اللہ کے لیے اور ان قدموں کو چند ٹھوکریں لگ جاتی ہیں۔ اللہ کہتے ہیں یہی پاؤں، یہی قدم میں نے میری تقدیر میں لکھا تھا، میں نے تیرے کٹوا دینے تھے کسی بیماری یا حادثے کی شکل میں، جا تو نے ان قدموں کو میرے لیے، جا تو نے ان قدموں کو میرے لیے چلایا ہے، اٹھایا ہے، بڑھایا ہے، میں انشاءاللہ تیری موت تک تیری زندگی سے یہ قدم اور یہ ٹانگیں اور یہ لاتیں اور یہ پنڈلیاں نہیں لوں گا کٹی ہوئی شکل میں۔ تجھے معذور نہیں کروں گا، تجھے مجبور نہیں کروں گا، تجھے بے بس نہیں کروں گا۔ یہ لمحے وہ ہیں جن لمحوں کو آپ نے اللہ کے لیے لیا ہے، اللہ کو دیا ہے۔ یہ وہ ساعتیں ہیں، یہ وہ گھڑی ہیں۔ سحری کرنی ہے وہ تو مسئلہ ہی کوئی نہیں، 10 منٹ کے اندر سحری ہو جائے گی۔ یہ وہ لمحے ہیں، یہ وہ ساعت۔ تو پوری امت کے لیے مانگا ہے کہ اپنے لیے ہی روئے۔ اچھا یہ مزاج ہی ختم ہو گیا ہے، یہ بتانا ہی ختم ہو گیا ہے، عمومی یہ مزاج ہی ختم ہو گیا ہے۔ اللہم صلی علی محمد عبدک و رسولک وصلی علی المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات یا اول الاولین و یا آخر الآخرین یا ذا القوة المتین
یا راحم المساکین، یا راحم المساکین، یا راحم المساکین۔ اللہ سارے مسکین ہیں، اللہ سارے مسکین ہیں، ان پہ رحم فرما۔ یا راحم المساکین، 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 یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا اکرم الاکرمین، یا اجود الاجودین، یا ذا الجلال والاکرام، یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا اکرم من کل کریم و یا اعظم من کل عظیم، اوسنی من جودک و کرمک مد عمری ملاک العاقبہ، انت اللہ علی کل شیء قدیر، برحمتک یا ارحم الراحمین۔ اللہم انی اعوذ بک من الکسل والحرم وسوء الکبر وفتنة الدنیا وعذاب القبر۔ اللہم انی اعوذ بک من جہد البلاء، من جہد البلاء، من جہد البلاء۔ کوئی اچانک ایسی بلا آ جائے، مصیبت آ جائے، میں گر جاؤں، میرا انگ انگ ٹوٹ جائے، میرے انگ انگ میں زنجیریں پڑ جائیں، اے سخی آقا اس لمحے سے تجھ سے پناہ مانگتا ہوں۔ اللہم انی اعوذ بک من جہد البلاء، من جہد البلاء، من جہد البلاء۔ اللہم انی اعوذ بک من جہد البلاء ودرک الشقاء وسوء القضاء وشماتۃ الاعداء۔ اے اللہ کوئی ایسا لمحہ نہ آ جائے دشمن ہنسے مجھ پہ، تالیاں بجائے، میں عبرت بن جاؤں، میں ذلیل ہو جاؤں، میں فقر میں چلا جاؤں، میں روٹی روٹی کا محتاج ہو جاؤں، میں لقمے لقمے کا محتاج ہو جاؤں، میں قطرے قطرے کا محتاج ہو جاؤں، یا میری شکل عبرت بن جائے یا میری نسل عبرت بن جائے اور دشمن مجھ پہ ہنسے۔ وشماتۃ الاعداء، تیرے حبیب نے اس سے پناہ مانگی ہے، تیرے حبیب نے اس سے پناہ مانگی ہے، تیرے کملی والے نے پناہ مانگی ہے۔ اللہم انی اعوذ بک من جہد البلاء، من جہد البلاء۔ بڑی بلائیں آسمانوں سے اترتی ہیں، 70,000 بلائیں آسمانوں سے اترتی ہیں۔ اے میرا اللہ کسی بلا سے بچا دے، وہ بلا بدکاری کی شکل میں، گناہوں کی شکل میں، مصیبتوں کی شکل میں، وباؤں کی شکل میں، دشمن کے مسلط ہونے کی شکل میں، اور کسی مصیبت حادثے کی شکل میں، ان قریب آنے والی کوئی مجھ پہ بجلی گرے، کوئی دیوار گرے، کوئی حادثہ گرے، کوئی میرا عزیز مجھ سے چھن جائے۔ اے سخی آقا تیرے حبیب نے بڑی بڑی بلاؤں سے پناہ مانگی ہے، وہ بلائیں جو میرے گمان میں ہیں ان سے پناہ مانگتا ہوں، وہ بلائیں جو میرے خیال میں ہیں ان سے پناہ مانگتا ہوں، وہ بلائیں جو میرے احساس میں ہیں ان سے پناہ مانگتا ہوں۔ اللہم انی اعوذ بک من جہد البلاء ودرک الشقاء۔ اے سخی آقا کوئی ایسا فیصلہ ہو جائے میں بدبخت ہو جاؤں، میرے ماتھے پہ لکھا جائے یہ جہنمی خبیث ہے، اور میری پیشانی پہ لکھا جائے یہ لعین کتا خنزیر ہے، اور میرا مولا تیرے حبیب نے بڑی پناہ مانگی،
वसूल कज़ा, कोई ऐसे फैसले हो जाएं जो सारे फैसले मेरे खिलाफ हों, जिसे लोग कहते हैं चलता आगे हूं गिरता पीछे हूं, मेरे नसीब सो गए, मेरे मुकद्दर सो गए, मेरे हर काम पे हाथ डालता हूं, मेरे सोना मिट्टी हो जाता है और मेरे हर फैसले मेरे खिलाफ हो जाते हैं। अपने भी मुंह मोड़ गए, दुश्मन भी मुंह मोड़ गए, अब तो जमाना मुझसे रूठ गया, राहतें रूठ गई, रब मेरे करीब आ गए और दुश्मन और गम और हालात के पहाड़ मेरे ऊपर गिरे। वसूल कज़ा, वसूल कज़ा, वसूल कज़ा वशमाततिल आदा, के दुश्मन अब हंसते हैं, मुस्कुराते हैं, मेरा तमाशा बनाते हैं। मेरा अल्लाह ऐसी हालत से ना देना, अगर मेरी तकदीर में लिखा भी है मेरे खताओं और गुनाहों ऐबों की वजह से आज की रात की मग़फ़िरत के वो फैसले फरमा, आज की रात मग़फ़िरत का वो अता और इनायत का पर्दा दे, आज की रात राहत और रहमत का वो कोई साया दे, कोई छतरी दे कि बस मुझे राहत दे, कैफियत दे, अता दे, शफ़क़त दे, रहम दे। ऐ मेरा अल्लाह मैं तुझसे मांगू और किससे मांगू? अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिन जहदिल बला, जहदिल बला। जमीन के नीचे से बलाएं निकलती हैं, दाएं बाएं से बलाएं आती हैं, ऊपर नीचे से बलाएं आती हैं, मेरी आंखें नहीं देख सकती। तेरे हबीब की आंखें बड़ी वसी आंखें थी, उन्होंने देखा तो इसलिए उम्मत के लिए मांगा था। आज हम भी अपने लिए नहीं, सारे आलम के लिए, सारी उम्मत के लिए, हर फर्द के लिए, आज की रात जिसको रात का पता ही नहीं है आज की रात कैसी है उसके लिए, आज की रात को जो मानता नहीं उसके लिए, जो जानता नहीं उसके लिए, जो आने वाले हैं उनके लिए और हमारी नस्लों के लिए जो अभी आलम अरवाह में है। अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिन जहदिल बला व दरकिश शिक़ा व सूइल क़ज़ा व शमाततिल आदा व शमाततिल आदा। दुश्मन हंसे मुझ पे ना मेरा मौला, व शमाततिल आदा। अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिन जहदिल बला। अल्लाहुम्मा अक्फ़िनी बिहलालिका अन हरामिका। हमें हलाल की राहें दे, हमें हलाल के रास्ते दे, हमें हलाल की नजरें और जज्बे दे, हमें हलाल के रिज़्क़ के दरवाजे दे। मेरा अल्लाह किससे हलाल मांगे? हम तो हलाल की राहें चाहते हैं, हम हलाल के रास्ते चाहते हैं, हम हलाल के जज्बे चाहते हैं, हम हलाल की सुबह और रातें और तन्हाइयां चाहते हैं। अल्लाहुम्मा अक्फ़िनी बिहलालिका अन हरामिका, हराम से बचा, व अग़्निनी बिफ़ज़लिका, अब हमें गनी कर दे, हमें गनी कर दे, पर होगा तेरे फजल से। वाग़्निनी बिफ़ज़लिका, होगा तेरे फजल से। ये रात तेरे फजल वाली तो है, ये लम्हे तेरे फजल वाले तो हैं, ये मजमा तेरे फजल को चाहने वाला तो है। कोई क्या पता इस मजमे वली बैठा हो, खिजर बैठा हो, तेरा कोई दुर्वेश बैठा हो, कोई दुखों का मारा गमों का हारा बैठा हो, कोई तौबा करके पाक साफ बैठा हो,
اے میرا اللہ، اے کریم آقا، وَأَغْنِنِي بِفَضْلِكَ، غنی کر پر اپنے فضل سے، وَأَغْنِنِي بِفَضْلِكَ، غنی کر پر اپنے فضل سے، وَأَغْنِنِي بِفَضْلِكَ، غنی کر پر تیرے فضل سے میں غنی ہوگا، امن سواک، کسی غیر کے دروازے کی ٹھوکریں نہ دینا، در در کا بھیکاری نہ بنانا، اپنے در کا منگتا بنا، اپنے در کا بھیکاری بنا، اپنے در کا سوالی بنا۔ اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک، اے اللہ تیرے نیک بندوں سے سنا، یہ دعا قرضے اتروا دیتی ہے، یہ دعا غنی بنا دیتی ہے، یہ دعا کفالتیں کرا دیتی ہے، یہ دعا نسلوں کے رزق وسیع کرا دیتی ہے، یہ دعا نسلوں کے لیے عنایات کی بارشیں کروا دیتی ہے، یہ دعا حلال کی راہوں پہ ڈال دیتی ہے، یہ دعا حرام کی راہوں سے ہٹا دیتی ہے۔ آج کے ان لمحوں میں یہ تیرے محتاج بندے، یہ عاجز بندے، یہ بھیکاری، یہ روتے منگتے سسکتے، ان کی دعاؤں پہ فرشتوں کو کہے آمین کہے۔ ہم اس صدی کے بندے ہیں جنہوں نے نہ نبی دیکھا نہ ولی دیکھا، ہم نے فتنوں کی ہوائیں دیکھی، سازشوں کی ہوائیں دیکھی، دجال کی صدائیں دیکھی اور نافرمانی کے منظر دیکھے۔ ہماری آنکھیں تھک گئی ہیں، ہماری آنکھیں تھک گئی ہیں، اب تو کوئی خیر کا منظر دکھا دے، اب تو کوئی راحت کا منظر دکھا دے، اب تو کوئی برکت کا منظر دکھا دے۔ میں تو اسی تلاش میں نکلا تھا، جگہ جگہ گیا، پر جگہ جگہ دیکھا فتنے ہی فتنے ہیں، من میں بھی فتنے، تن میں بھی فتنے، جذبوں میں بھی فتنے۔ اب تو اپنی رحمت کا کوئی ایک لمحہ دے دے، آج کی رات ہمارے لیے ایسی ہو، قیامت کے دن جائیں اور قبر میں جائیں تو پوچھیں کیا لائے؟ کچھ نہیں لائے، پر ایک تسبیح خانے کی رات تھی، ایک تسبیح خانے کے چند لمحے تھے، ہاتھ اٹھانے کی کیفیت تھی۔ آج کی رات میرے بادشاہوں کو بھی بخش دے، میرے وزیروں کو بھی بخش دے، میرے مشیروں کو بھی بخش دے، میرے ان فقیروں کو بھی بخش دے، میرے ان فقیروں کو بھی بخش دے، مجھے اور میری نسلوں کی بخش دے، اور پوری امت کو معاف کر دے، اور ساری دنیا کی بخشش کا سامان کر دے۔ جو قبر میں قیامت کے انتظار میں ہے، جن کے نشان مٹ گئے، جن کے نشان مٹ گئے، ان کو بھی بخش دے، ان کو بھی بخش دے۔ آج فیصلہ کر دے، ہمارے آخری لمحے میں ہمیں کلمہ دے دینا، ہمیں موت کا سامان دے دینا، موت کی سختی سے بچا دینا۔ میرا مولا، میرا آقا بے گھروں کو گھر دے، بے دروں کو در دے، بے سہاروں کو سہارا دے، بخشش کا سامان دے، بخشش کا سامان دے، اور راحت کا سامان دے، عنایات کا سامان دے، عطاؤں کا سامان دے۔ اے اللہ کوئی خالی نہ جائے، سب کو ہرا بھرا کر دے، سب کو شاندار کر دے، سب کی دنیا بہتر کر دے، سب کی آخرت بہتر کر دے۔ مولا جن کو اولاد دی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے، مقدمات سے خلاصی دے دے، عافیت کے دروازے کھول دے، رحمت کی عطاؤں کی بخشش کا سامان کر دے، دنیا بہتر کر دے، آخرت بہتر کر دے، آخرت کو بہتر کر دے، ہمیں رسوائی سے بچا دے، ذلت قلت سے بچا اور قلت سے بچا۔
हमारी आमीन को कबूल फरमा। जो दिल में जितनी मुरादें लेकर तेरी बंदियां बंदे बैठे हैं सबकी कबूल फरमा। दुनिया की जिस कोने में बैठे हैं सबको कबूल फरमा। हमारी जवानियों को बेदाग कर दे, हमारे लहू को बेदाग कर दे, हमारी आंखों और कानों को बेदाग कर दे, हमारे जज्बों को बेदाग कर दे। दागदार कफन नहीं है तो जिस्म भी दागदार ना हो। अगर कफन दागदार नहीं तो जिस्म भी दागदार ना हो। अपने फजल को, अपने करम को मुतवज्जे कर दे, हमारी बिगड़ी बना दे, हमारे नसीब जगा दे, हमारी नस्लों के नसीब जगा दे, नस्लों को बख्त दे, नसीब दे, इज्जत दे, खुशहाली दे, कामिल ईमान दे, कामिल इखलास दे, कामिल अखलाक दे, और बरकत और आफियत दे, और बरकत और आफियत दे, और बरकत और आफियत दे। सदा बिन मांगे अता फरमा। क़यामत तक तस्बीह खाने को आबाद और शाद फरमा। दाएं बाएं से वुसअत अता फरमा। अहल लोगों को मुतवज्जे फरमा। क़यामत तक की जरूरतें पूरी फरमा। हर फितने से बचा, हर फितने से बचा। मुझे मेरी नस्लों के इसका गुलाम और खातिम बना। बस माफ फरमा और रहम फरमा, और माफ फरमा और रहम फरमा, और माफ फरमा और रहम फरमा। किसी को खाली ना भेज, सबको हरा भरा कर दे, सबको आबाद और शाद कर दे, सबको गुलशाद कर दे, सबको शाद कर दे, आबाद कर दे, आबाद कर दे, और रहम फरमा दे, आफियत फरमा दे। दिल की दुनिया, मन की दुनिया शाद कर दे। इनकी जरूरतें गैब से पूरी फरमा, इनकी जरूरतें गैब से पूरी फरमा। इनको उठने से पहले अपनी रहमत में ढांक दे, और इनकी हर दुआ कबूल कर ले, हमारी हर दुआ कबूल कर ले। आमीन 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 आमीन। वसल्लल्लाहु अला नबील करीम व अला आलिहि व सहबिहि व अज़वाजिहि व अहले बैतिहि व इतरतिहि अजमईन। आमीन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।